हुआ चारों तरफ अक्साए आलम में पुकार आई, बहार आई, बहार आई, बहार आई, बहार आई। जवानों पीरो मर्दो जन सरापा चश्म बैठे थे, बहार आने को थी गुलशन सरापा चश्म बैठे थे। अब इस्तकबाल को दौड़े बनी नज्जार सज सज कर, बढ़े अंसार बनकर ऊंची हथियार सज सज कर। जनूबी सिमत उठा एक नूरानी गुबार आखर, सवादे शहर में दाखिल हुआ नाका सवार आखर। फजा में बस गई तौहीद की आजाद तकबीरें, ये तकबीरें थी बातिल के गलू पर तेज शमशीरें। महाजिर पीछे पीछे चल रहे थे सर्ब कफ होकर, खड़े थे राह में अंसार हर सू सफ सफ होकर। दरो दीवार इस्तादा हुए ताजीम की खातिर, जमी क्या आसमां भी झुके तस्लीम की खातिर। मुसलमान बीबियां घरों की छतों पर जमा होकर नजर से चुनती थी इस्मत दामाने पैगंबर। ज़बां पर अशरकल बदरों अलैना की सदाएं थी, दिलों में मादा अलैना की दुआएं थी। कहीं मासूम नन्ही बच्चियां थी तफ बजाती थी, रसूल पाक की जानब इशारे करके गाती थी कि हम हैं बच्चियां नज्जार के आरी घराने की, खुशी है आमना के लाल के तशरीफ लाने की। मुसलमानों के बच्चे बच्चियां मसरूर थे सारे, गली कूचे खुदा की हमसे मामूर थे सारे। नबुव्वत की सवारी जिस तरफ से होके जाती थी, दरूदो नात के नगमात की आवाज आती थी। रसूल अल्लाह सलाम अंसार का लेते हुए गुजरे, ज़बान से खैर बरकत की दुआ देते हुए गुजरे। हर एक मुश्ताक था प्यारे नबी की मेहमानी का, तमन्ना थी शरफ बख्शें मुझी को मेजबानी का। हर एक मुश्ताक अपनी अपनी किस्मत आजमाता था, बसद आदाब मिन्नत राह में आंखें बिछाता था। बहुत ही कश्मकश थी इश्तियाक मेजबानी की, नबी ने इस अकीदत की निहायत कदरदानी की। कहा तुम सब मेरे भाई हो, आपस में बराबर हो, तवंगर है वही जो ज़ुहद तकवा में तवंगर हो। अकामत को मगर मैंने खुदा पर छोड़ रखा है, कि नाके को फकत उसकी रजा पर छोड़ रखा है। सभी प्यारे हो तुम, हर एक से मुझको मोहब्बत है, जहां नाका ठहर जाए वही जाए अकामत है। रुकी अकबर की नाका बहुक्म हजरत बारी, जहां एक सिमत बसते थे अबू अयूब अंसारी। पड़ी थी एक जानब कुछ जमीन वीरान वफ्तादा, मशीयत थी उसी को पाक कर देने पर आमादा। थे वारिस दो ही लड़के, दाग था जिन पर यतीमी का, उन्हीं के हाल पर साया हुआ बरे करीमी का। यही वो फर्श था मिलना था जिसको अर्श का पाया। नबी ने इन यतीमों को बुलाया और फरमाया कि बच्चों ये जमीन तुम बेचना चाहो तो हम ले लें, जो कीमत मांगो हम देकर तुम्हें दामो दिरहम ले लें। वो बोले नजर है, हजरत ने नामंजूर फरमाया। उन्हें अबू बकर के हाथों से पूरा दाम दिलवाया। ये अफ्तादा जमी है सजदगाह है शौक उस दिन से, यही तस्कीन पाती है निगाह शौक उस दिन से। सहाबा से कहा जब तक न हो मस्जिद की तैयारी, हमारे मेजबां होंगे अबू अयूब अंसारी। फलक ने रश्क से देखा उस अंसारी की किस्मत को, अबू अयूब घर में ले गए सामान रहमत को। अबू अयूब के घर में हबीबे किबरिया ठहरे, मगर जब हो गई तैयार मस्जिद उसमें आ ठहरे। मिली इजहार हक की आज इंसानों को आजादी, बा आजादी लगा तबलीग करने सुलह का हादी। भटकते फिरने वालों को खुदा की राह पर लाया, बुतों में घिरने वालों को दरे अल्लाह पर लाया। यहाँ आते थे गैरुल्लाह से रिश्ता तोड़ने वाले, सदाए आखिरत पर हुब्बे दुनिया छोड़ने वाले। जमाने के सताए दर्द के मारे हुए आते, नबी के दामन रहमत में आरामो सुकून पाते। कोई तुर्की, कोई ताजी, कोई हबशी, कोई रूमी, सभी यकसां थे ज़ेर साया दामाने मासूमी। थे अंसार व मुहाजिर एक नमूना शान वहदत का, कि इस तस्बीह में था रिश्ता मुहकम अखुवत का। तमाशों और रंगरलियों की जगह पाई इबादत ने, फसादों और झगड़ों को मिटाया ज़ौक़ इबादत ने। मुसलमान थे कि थे ज़ोदो वरा की जिंदा तस्वीरें, नमाजें और तस्बीहें, अज़ानें और तकबीरें। तिजारत और ज़राअत या दुआएं या मनाजातें, मुशक्कत के लिए दिन थे इबादत के लिए रातें। ये बस्ती काटती थी वक्त नेकी से भलाई से, नहायत आश्ती से, अमन से, सुलह सफाई से। हदायत की सादत पर हजारों शुक्र करते थे, खुदा पर थी नजर सबकी खुदी का दम न भरते थे। नबी का हुक्म और कुरान दस्तूर अमल उनका, सदाकत बन गई आईन ज़ाहिर और बातिन का। ज़ियाए हक से रश्के तूर सीना बन गया यसरब, नबी का आस्था बनकर मदीना बन गया यसरब। मदीने में ज़ियाफ़कन हुए जब हजरत वाला, खुदा ने कर दिया जब जुल्मत बातिल का मुंह काला। कुरैश इस ताज़ा नाकामी से खिसियाने हुए ऐसे, ये कत्ल खून के मुश्ताक दीवाने हुए ऐसे, कि फौरन हो गए पुख्ता इरादे कुश्त गारत के। मदीने तक बढ़ाए हौसले अपनी शरारत के। वो मुस्लिम जिन पे बिदादो जफा करने के आदि थे, हमेशा जिन पे जुल्म नारवा करने के आदि थे। हंसा करते थे ये जालिम तड़पते देखकर जिनको, सताने का तहिया कर चुके थे उम्र भर जिनको। लिटाते थे जिन्हें तपती हुई बालों के
بستر پر، رگے گردن رہا کرتی تھی جن کی نوک خنجر پر، جنہیں آزاد رہ کر سانس لینے کی مناہی تھی، خطا جن کی فقط پابندی امری الہی تھی، قریش ان کی یہ آزادی گوارا کس طرح کرتے، بھلا سلو صفا کا یہ نظارہ کس طرح کرتے، وہ جن کی سرد آہیں بھی چھپی رہتی تھی سینے میں، وہ اب آواز سے قرآن پڑھتے تھے مدینے میں، اگرچہ 300 فرزنگ پر بستے تھے بیچارے، مگر چلتے تھے رہ رہ کر دل کفار پر آرے، نبی کے اس طرح زندہ نکل جانے کا غصہ تھا، زمانے پر سے نازک وقت ٹل جانے کا غصہ تھا، یہ غصہ تھا کہ پیاسی رہ گئی خونخوار تلواریں، زمین پر کیوں نہ بہ نکلی مقدس خون کی داریں۔ ہوئی جب ہر طرح ناکام ہر تزویر ہر سازش، غرور عجب کو صدمہ ہوا زخمی ہوئی نازش، نہایت تیش کھایا دانت پیسے اہل مکہ نے، بلاخر جنگ کی ٹھانی نبی سے اہل مکہ نے، مدینے والوں کو ایک اشتعال انگیز خط لکھا، ڈرایا اور دھمکایا، بہت ہی تیز خط لکھا کہ اپنے سر پہ خود ہی جنگ کو بلوا لیا تم نے، ہمارے مجرموں کو اپنے ہاتھ ٹھہرا لیا تم نے، تمہیں لازم ہے خط کو دیکھتے ہی یہ کڑی ٹالو، محمد اور اس کے ساتھیوں کو قتل کر ڈالو، وگرنہ یاد رکھو ہم نے بھی سوگند اٹھا لی ہے، قسم اپنے حبل کی لات کی عزا کی کھالی ہے کہ ہم سب مل کر تم لوگوں پہ فوراً حملہ کر دیں گے، گلی کوچے تمہارے شہر کے لاشوں سے بھر دیں گے، جوانوں کو تمہارے چیل کموں کو کھلائیں گے، تمہاری عورتوں کو لونڈیاں اپنی بنائیں گے۔ یہ خط مکہ سے عبداللہ ابی کے نام پر آیا اور اس نے دیکھتے ہی ساتھیوں کو اپنے دکھلایا، مدینے کا یہ بدقسمت مسلمانوں سے جلتا تھا، رسول اللہ کے آنے سے کفے افسوس ملتا تھا، مسلمانوں کی عمل سے مٹا تھا اقتدار اس کا کہ جب مشرک تھے لوگ ان پر تھا پورا اختیار اس کا، یہ اس بستی کے دارالامن بن جانے سے جلتا تھا، چھنی تھی ہاتھ سے شاہی کفے افسوس ملتا تھا، رسول اللہ کی تعلیم سے سب ہو گئے یکساں، اخوت آ گئی اور بھائی بھائی بن گئے انسان، خیال اس کا یہ تھا میں بادشاہ ہوں اس مدینے کا، مگر اب کوئی بھی پرسان نہیں تھا اس کمینے کا، مسلمانوں سے جب لڑنے کے منصوبے لگا کرنے، یہ سن کر آپ سمجھایا اسے آ کر پیغمبر نے، کہا اے بے وقوفو کیا اجڑنا چاہتے ہو تم کہ اپنے بھائی بندوں ہی سے لڑنا چاہتے ہو تمہارے بھائی بیٹے سب کے سب پکے مسلمان ہیں، اگر ان سے لڑو گے خود تمہارے ہی یہ نقصان ہے۔ یہ سن کر چل دیے سب ساتھ والے اس منافق کے، خدا نے دست و بازو کاٹ ڈالے اس منافق کے، منافق چپ ہوا اور چپ ہی رہنے کی ضرورت تھی، بظاہر چپ تھا لیکن دل میں کینہ تھا، کدورت تھی۔ مدینے میں یہودی بھی بڑی کثرت سے رہتے تھے جو اپنی قوم کو پیغمبروں کی قوم کہتے تھے، یقین رکھتے تھے یہ توریت کی پیشن گوئی پر کہ اسماعیل کی اولاد میں ہوگا وہ پیغمبر جو سیدھا راستہ سب کو دکھائے گا، پرستاران حق کو تخت شوکت پر بٹھائے گا، انہیں معلوم تھا وہ پیغمبر آنے والا ہے، بشر کے واسطے روشن شریعت لانے والا ہے، یہ بیٹھے انتظار ہادی موعود کرتے تھے، میان اہل یثرب کاروار سود کرتے تھے، دنایت کے سبب عقل و خرد کو کھو گئے یہ بھی، نبی تشریف لے آیا تو دشمن ہو گئے یہ بھی، سبب یہ تھا نبی قائل تھا عیسیٰ کی صداقت کا، سمجھتا تھا اسے ایک برگزیدہ رب عزت کا، یہودی ہر طرح چٹلا چکے تھے اس پیغمبر کو، صلیب مرگ تک پہنچا چکے تھے اس پیغمبر کو، بھلا وہ شخص جو اس ظلم کو مذموم ٹھہرائے، جو پیغمبر کو پیغمبر کہے معصوم ٹھہرائے، یہودی اس کو پیغمبر اگر جانے تو کیوں جانے، اسے سمجھیں تو کیا سمجھیں، اسے مانے تو کیا مانے، غرض یہ لوگ بھی اندر ہی اندر سخت دشمن تھے، دغاباز اور موسم کش تھے، مکار اور پرفن تھے، رسول اللہ کی عظمت کے گرچہ دل سے قائل تھے مگر یہ ان کی فطرت تھی، عداوت پہ ہی مائل تھے، بباطن سازشیں تھیں اور بظاہر کچھ نہ کرتے تھے، معاہد ہو چکے تھے، اوس و خزرج سے بھی ڈرتے تھے، مسلمان ہونے والے اوس و خزرج کے قبائل تھے، اگرچہ زر میں کم تھے زور میں مد مقابل تھے، یہ انصار رسول اللہ خوش تھے فقر و فاقے میں، زراعت پر لگے رہتے تھے یثرب کے علاقے میں، ہدایت پا کے اپنی خوبی قسمت پہ نازاں تھے، خدا کے فضل یعنی آیا ہے رحمت پہ نازاں تھے۔